Good morning. Have a great space. My research. सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि मैं कई मरतबा पहले वाज़े कर चुका हूँ कि टाइम सीक्वेंस बाइंडिंग, टाइम सीक्वेंस और डीएनए सीक्वेंस के दरमियान में फ़र्क को समझना अच्छे तरीके से, ये नॉलेजेस हैं। मेरा पहले देखो, मेरी मुख्तलिफ़ किस्म की रिसर्चेज़ हैं। जैसे मैं कह चुका हूँ कि डिफरेंट 6 रिसर्चेज़ ऐसी हैं जो दुनिया को चैलेंज करता हूँ। मैं उन 6 रिसर्चेज़ पे मैंने बहुत ज़्यादा उस पर रिसर्च की हैं। ख़ास तौर पर टाइम सीक्वेंस के हवाले से हो जाए, 3 सन्स के हवाले से हो जाए, 9 या कैलेंडर के हवाले से हो जाए। उससे अगर आगे बढ़ते हैं तो ख़ास तौर पर जब साइंस को अगर आप देखते हो तो साइंस सिंपल आइटम नंबर सिर्फ़ और सिर्फ वो ओशन का मानती है और वो कॉस्मिक आइटम नंबर नहीं मानती। जबकि जब इसको वाज़ेह देखा जाए, फोटॉन जो है वो फोटॉन में भी वो लाइट के ज़र्रात को साइंस नहीं मानती। जबकि देखा जाए फोटॉन से छोटा ज़र्रा भी मौजूद है। ठीक है, मेरा इस पे गाना भी है, ज़र्रतिन शर बरअक्स है ज़र्रतिन खैर के, फोटॉन मिसल नंबर एटम के बरअक्स है। तो इसमें कि बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इसमें मैंने ये लिरिक्स बनाया हुआ अपने गाने के हवाले से। तो वो एक मेरी रिसर्च है, तो उसमें मेरे गाने का हिस्सा भी बना है। तो बहुत से लोग अपने गानों में ही अपनी रिसर्च को शेयर कर रहे होते हैं। खैर, बहरहाल आज मैं आपके साथ इतना कहूँगा कि मेरा ये चैलेंज है पूरी दुनिया की स्पेस एजेंसीज़ को। जैसे फोनान एक अपनी जगह एक मकाम रखते हैं, तो मैं यहाँ पर ये कहता हूँ कि हम इस फोटॉन और फोनान से छोटे ज़र्रात, आवाज़ के भी उससे फोनान से छोटे ज़र्रात मौजूद हैं। क्योंकि साइंस कहती है कि फोनान की सिर्फ लहरें होती हैं, ठीक है, और साइंस कहती है कि फोटॉन के सिर्फ पिलर्स होते हैं। तो मैं कहता हूँ कि उनके ज़र्रात भी होते हैं। मैं आसमानी किताब से नॉलेज लेता हूँ और अपनी रिसर्च पे सोचता हूँ कि ज़र्रत शर, अब आम लोग तो उसको शैतान कह देते हैं ज़र्रतिन शर को। तो मैं ज़र्रतिन शर को मैं बाकायदा इल्म के हवाले से, नॉलेज के हवाले से गौर करता हूँ। खैर, बहरहाल आज मैं अपने आर्टिकल में इस चीज़ को वाज़ेह किया है और मज़ीद भी करूँगा कि टाइम सीक्वेंस और डीएनए सीक्वेंस को अगर आपने समझना हो, डीएनए सीक्वेंस तो मैंने इस पे बहुत ज़्यादा पहले लिखा भी था कि हर पासपोर्ट होल्डर के पास डीएनए सीक्वेंस रिपोर्ट होनी चाहिए। डीएनए सीक्वेंस रिपोर्ट होगी तो बहुत सी चीज़ें हम कि 10 साल के बाद आपके अंदर क्या चेंजिंग आने वाली है हम वो भी मालूम कर सकते हैं। क्वार्क्स, एंटी क्वार्क्स के हम हैयत को, उसके तमाम की तमाम चीज़ों को पहले से ही हम ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। अब बात आ जाती है कि एक इंसान के वजूद में 2 तक़सीमें हैं। इस बात को समझ लेना चाहिए, सिर्फ एक नहीं है। ये लोग कहते हैं कि जी वन मैन शो। भाई वन मैन शो क्यों? वन वर्ल्ड ऑर्डर कि जी सिर्फ डीएनए ही सब कुछ है, ऐसा नहीं है। तो डीएनए में से अगर ममता यानी रूह, टाइम सीक्वेंस निकल जाए, उस डीएनए को तो आप मुर्दा कहते हो। तो इसलिए न्यू वर्ल्ड को समझने की ज़रूरत है, न्यू वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को समझने की ज़रूरत है। हम ये कहते हैं कि जैसे ताना बाना होता है, तो इस तरीके से अगर क्वार्क्स और फोटोन और फोनोन आपस में सिले हुए होते हैं बड़े ज़बरदस्त किस्म के, इस तरीके से भी समझ सकते हैं। और अगर दूसरे तरीके से समझना हो तो मैं आपको एक बात समझाऊं कि रूह जो बनती है वो बनती है फोनॉन और फोटोन से। फोटोन यानी कि लाइट के ज़र्रात, फोनॉन लाइट के ज़र्रात से बनकर मिला हुआ पिलर्स, ठीक है, पिलर्स कह सकते हैं हम, मुख्तलिफ़ किस्म के सोलर्स कह सकते हैं। और फोनॉन
آوازوں سے مل کر آوازوں کی لہریں، ٹھیک ہو گیا۔ اب جب ہم فوٹون اور فونون کو دیکھتے ہیں تو یہ جب انسان کے جسم کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں تو ایک انرجی بلٹ ہوتی ہے، جسے آپ کہتے ہیں، ڈاکٹر لوگ بھی کہتے ہیں کہ انسان کے سورج میں بیٹھنے سے آپ کو وٹامن ڈی ملتا ہے، آپ کو ہڈیاں تک سرایت کر جاتا ہے۔ تو وہ کیسے آپ کو انرجی میں اضافہ کرتا ہے، اس کو آپ کے سامنے ہی ہے۔ جیسے کہ یہ 270 دن کا سیکونس ہوتا ہے جو ماں کے اندر بنتا ہے، جسے آپ ٹائم سیکونس کہہ سکتے ہو، بخوبی سمجھ سکتے ہو۔ تو اس لیے اس کو سمجھنے کے لیے میں نے پورے کے پورے آرٹیکل کو وضاحت سے لکھا ہے۔ باقی اس پہ میری اکثر تفصیل ہوا کرتی ہے، لمحہ لمحہ جوڑا ہے خود میں اے زندگی، منتظر تکمیل کے بعد از فراق۔ تو میرے اشعار اسی کے حوالے سے ہوتے ہیں۔ جیسے کل بھی میں نے جو شعر اپنے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، اس میں نے شعر یہی کیا تھا کہ جی مرنے کے بعد آپ کا ڈی این اے سوچنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، لیکن مرنے کے بعد روح سوچنے کی صلاحیت رکھتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور روح جو ہے وہ دیکھنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے، سوچنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے، سننے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے، کیونکہ رب العزت نے روح کو اپنی ذات کے ساتھ اٹیچ کیا ہے۔ خیر بہرحال یہاں پہ میں ایک بات کہوں گا بخوبی اچھی طرح سمجھنے کے لیے، کہ ٹائم سیکونس کو سمجھنے کے لیے اور ڈی این اے سیکونس کو سمجھنے کے لیے اچھی طرح سمجھیے گا۔ ڈی این اے میں سے اگر ٹائم سیکونس نکل جائے تو ڈی این اے مردہ ہے، اور ٹائم سیکونس جو ہے وہ امر ہو جاتا ہے۔ اب ٹائم سیکونس کی روح کی یعنی کہ 3 تقسیمیں ہیں، ٹھیک ہے۔ روح کا بننا، پھر روح کا اپ گریڈ ہونا، پھر روح کا مکمل کامل ہو جانا۔ اس کو انگلش میں کہتے ہیں ٹائم سیکوینس بائنڈنگ، ٹائم سیکوینس اپ گریڈ، ٹائم سیکوینس کمپلیٹ۔ خیر بہرحال اس پہ تفصیل ہوتی رہے گی۔ تو یہاں پر میں آپ کے ساتھ آج یہی کہوں گا کہ ایسے موقع پر میں بہت ہی اچھا اپنا لیرک شیئر کیا کرتا ہوں۔ جیسے بہت سی چیزوں کو میں نے اشعار میں ہی ڈیزائن کر دیا ہوا ہے۔ زباں پر میرے تیرے ہونٹوں کی مستی ہے، تیری آنکھوں میں من کی آنکھ حسین لگتی ہے۔ میں نے پہلے بھی اس پہ واضح کیا تھا کہ اب دیکھیں تو اب زباں پر میرے تیرے ہونٹوں کی مستی ہے، وَلِسَانًا وَشَفَتَيْن قرآن کی آیت ہے، میں نے اس کا ترجمہ کیا ہوا ہے۔ ہر کسی کا اپنا انداز زندگی ہے جو کس طریقے سے اپنے ایکسپلین کرتا ہے اپنے علوم کو۔ تو میرے اشعار میں بہت زیادہ علوم ہوتے ہیں۔ بی وی دس ڈیوڈ ایریل سنگر اینڈ ریسرچر جب آپ اس نظریے کو سمجھیں گے کہ میں تیرے جسم کا لباس ہوں، ٹھیک ہے، تو میری ابدی نیت ہے، تو اس میں تو میرے جسم کا اس میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ میرا جو ماس ہے وہ تجھ سے ہے۔ اس کو بہت ہی جب آپ غور سے سمجھیں گے، میں تیری ابدی نیت ہوں کہ جو تیرے اندر جو روح بنی تھی، ماں سے وہ کہتا ہے، عورت سے وہ کہتا ہے کہ تیرے اندر جو روح بنتی ہے وہ میرے اندر ہے، ادروائز تو میں تو سمپل ایک ہڈیوں کے اوپر ایک لباس ہوں۔ خیر بہرحال اس کو مزید سمجھا جا سکتا ہے۔ وعدہ ہے آتما کی بقا تک سوچتا رہوں گا تجھے، اس میں نے پہلے بھی اپنے اس میں کہہ دیا ہے کہ وعدہ ہے آتما کی بقا تک، آتما کی بقا رہتی ہی۔ آتما جیسے نظریہ ہے کہ جی ماں، ممتا، آتما، یہ ساری ہمیشہ کے لیے ہیں، صرف جسم بدلتے ہیں، یہ نظریہ ہے دوسرے اسکول آف تھاٹ کا۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ایک مرتبہ جو ایک سیکوینس بن جاتا ہے وہ ایک امر ہو جاتا ہے، وہ اسی کے نام کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے، اسی کے نمبر کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے۔ بی ود اس ڈیوڈ ایریل سنگر اینڈ ریسرچر، آلویز ود یو۔